जी औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एजुकेशन जो चैनल्स या जो अकेडमीज या आपको सबको खुशामदीद। जिस तरह दोस्तों कम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हम इस्लामियात करंट अफेयर्स के हवाले से या जीके के हवाले से या जनरल साइंस के हवाले से और इसी तरह इस्लामिक स्टडीज के हवाले से हम पढ़ रहे हैं। इस्लामिक स्टडीज के हवाले से जो हम पढ़ रहे थे वो जो कुरान शरीफ के अंदर जो पैगम्बरात थे उस पैगम्बर्स के बारे में हम और आप पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हम लोग ने जो तकरीबन 15 से बल्कि 14 आई थिंक पढ़ लिए थे। अभी कुछ जो है 4 ये है और कुछ बच जाएंगे ताकि फिर आने वाले टाइम में आपको जब ये पैगंबर के हवाले से आपके पास एमसीक्यूज आए हो। दूसरे जो इस तरह करते हैं कि 2-2 या 3-3 एमसीक्यूज में एक जो पैगंबर है उसके पूरी स्टोरी बता लेते। इस तरह नहीं हो सकता। आप पहले इसको पढ़ ले, फिर आपके सामने जो भी स्टोरी आएगा इंशाल्लाह आप उसको या जो भी एमसीक्यूज आएगा, जिस हवाले से एमसीक्यूज आएगा, आपको कम से कम ये पता चल जाएगा कि यहां से यहां तक है या इस लिहाज से ये हो सकता है। तो सबसे पहले आपके पास है हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। देखिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को पढ़ने से पहले आपको इल्हानी और गैर इल्हानी मजहब आना चाहिए कि व्हाट इज इल्हानी मजहब। ठीक है, इल्हानी मजहब क्या है या गैर इल्हानी मजहब क्या है। ठीक है, गैर इल्हानी मजहब क्या है। सबसे पहले इल्हानी मजहब हम पढ़ते हैं। इल्हानी मजहब हम और आप इसको कहते हैं कि अल्लाह ताला की तरफ से वही आया हो और वही पैगंबर तक आया हो, पैगंबर ने लोगों तक पहुंचाया हो। उसकी जो मजहब है या उसकी जो आपके पास मजहब है इसको हम कहते हैं इल्हानी मजहब। जबकि गैर इल्हानी मजहब क्या है। गैर इल्हानी मजहब उसको कहते हैं कि एक बंदे ने माशरे के इस्लाह के लिए उठ करके, ठीक है, एक अपनी तरफ से मजहब बनाया हो, उसको हम लोग कहते हैं गैर इल्हानी मजहब। जिस तरह आपके पास गुरु नानक जो आपके पास उसने सिख मजहब बनाया है लोगों की फलाह बहबूद या लोगों की माशरे के असलात के लिए, इसको हम कहते हैं गैर इल्हानी मजहब। इसको हम और आप कहते हैं। अच्छा, जो इल्हानी मजहब थे इसमें आपके पास कौन कौन से है। इसमें आपके पास है इस्लाम, ठीक है, इसमें आपके पास है ईसाईयत, इसमें आपके पास है यहूदियत। क्या यहूदियत, ये आपके पास क्या है, ये इल्हानी मजहब है। कौन से मजहब है, इल्हानी मजहब है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को ये तीनों मजहब जो है इसको मानते हैं। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर जो किताब नाजिल हुआ है वो है तौरात। क्या तौरात है, ठीक है, तौरात है। हजरत दाऊद लहन दाऊदी, कौन सा। अब देखो लहन दाऊदी क्या है। लहन दाऊदी किसको कहते हैं। ठीक है, लहन दाऊदी इसको कहते हैं कि जब तौरात जो है, तौरात कोई शरीयत नहीं है कि अगर इस तरह मसला आ गया तो ये कर लेना है, शरीयत नहीं है। तौरात अल्लाह ताला की तरानू यानी हमद, अल्लाह ताला की तारीफ से भरा हुआ किताब है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इसको इतनी अच्छे अंदाज से पढ़ते थे कि जब पढ़ते थे तो दरख्त थे या जो आपके पास पत्थर थे या जो आपके पास कबूतर थे वो भी आपको सुनते थे। इसको कहते हैं लहन दाऊदी। ठीक है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो थे, पिछले लेक्चर में जो मैंने आपको बताया था कि दाऊद अलैहिस्सलाम जो थे वो किसकी उसमें थे, वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो थे वो तालूत के लश्कर में थे। किसके लश्कर में थे, तालूत के लश्कर में थे, तालूत के लश्कर में थे। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम तालूत के लश्कर में होते हुए उसने किसको कत्ल किया था, उसने कत्ल नहीं बल्कि उसको मार दिया था, जालूत। किसको, जालूत कौन था, जालूत एक जालिम बादशाह था। ठीक है, अल्लाह ताला ने उसका जो पिछले लेक्चर में मैंने आपको बताया भी है। ठीक है, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम तालूत के लश्कर में थे, उसने जालूत को क्या कर दिया, उसको सिफारिशी से मिटा दिया, वो जालिम बादशाह था। ठीक है, फिर क्या हो गया, तालूत कुछ टाइम के लिए जिंदा थे, फिर तालूत जो है वो फोत हो चुके, उस दुनिया से उसने कोच फानी कर गए। फिर इसकी जगह पर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम क्या बने, बादशाह बने। क्या बने, बादशाह बने। कौन, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है बादशाह बने। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम जो है कितने टाइम के लिए बादशाह बने, 45 साल तक। कब, कितने, 45 ईयर्स के लिए वो आपके पास क्या बने, बादशाह बने। अच्छा, जब 45 ईयर्स के लिए वो बादशाह बने थे तो बताओ उसको नबूवत कब अता हुई, उसको पैगंबरत जिसको हम लोग कहते हैं वो भी इसी, जब वो बादशाह बने थे इसी टाइम इसको पैगंबर मिली थी। लेकिन इसकी कौम ने इसकी बात ना मानी
تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سزا دی. اللہ تعالیٰ نے اس کی قوم کو 3 دن کے لیے کیا بنایا؟ بندر بنایا, اور پھر اس کے بعد اس کو ہلاک کر دیا گیا. حضرت داؤد علیہ السلام کے لحاظ سے یہ بھی مشہور ہے کہ وہ کتنے ٹائم کے لیے زندہ تھے؟ وہ 100 سال تک وہ کیا تھے؟ زندہ تھے. 100 سال تک وہ کیا تھے؟ زندہ تھے. ٹھیک ہے, یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے حوالے سے تھا. آپ دیکھیں کتنا ڈیٹیلز ہم لوگ نے پڑھا, آپ کو سب کچھ سمجھ آ جائے گا. پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا پھر جانشین کون بنا؟ حضرت داؤد علیہ السلام کا جو جانشین بنا تھا وہ اس کا سوم داؤدی میں نہیں پڑھا. سوم داؤدی جس طرح لہن داؤدی ہے, ایک سے سوم داؤدی. سوم داؤدی کیا ہے؟ سوم داؤدی اس کو کہتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن روزہ نہیں رکھتے تھے, افطار کرتے تھے. ٹھیک ہے, ایک دن روزہ دوسرے دن افطار, ایک دن روزہ. اس کو کہتے ہیں سوم داؤدی, یعنی روزہ نہیں رکھتے تھے افطار کے ٹائم. ٹھیک ہے, تو آپ ایک دن روزہ اس کو کہتے ہیں سوم داؤدی. یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے سے کچھ ڈیٹیلز تھا. پھر حضرت سلیمان, جب حضرت داؤد علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں تو اس کا جو جانشین بنا, ٹھیک ہے, وہ کون تھا؟ حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے, وہ حضرت جو آپ کے پاس ہوا تھے یا جو آپ کے پاس جنات تھے, وہ آپ کو سمجھ سکتے تھے. کیا کرتے تھے؟ آپ کو سمجھ سکتے تھے, آپ کے تابع تھے. ٹھیک ہے, یعنی حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا چاہتے تھے وہی اس کی تخت کو لے کر کے ادری لے کر جاتے تھے. کون؟ ہوا. جس طرح بلوچستان کا ایک ڈسٹرکٹ ہے, جس طرح ڈسٹرکٹ ہے ضلع شیرانی, اس شیرانی کے اندر بھی آپ کی تخت کو سجایا گیا ہے. کوہ سلیمان کے اندر. کہاں؟ کوہ سلیمان کے اندر. کوہ سلیمان کے اندر. ٹھیک ہے, جہاں پر اس کوہ سلیمان جو پہاڑ ہے, یہاں پر جو پشتون کے جو اس کا فادر ہے کیس عبد الرشید. کون سا؟ کیس عبد الرشید. کیس عبد الرشید, وہاں پر اس کا قبر بھی ادھری موجود ہے, اس کا مزار بھی ادھری موجود ہے جہاں پر کوہ سلیمان. کیس عبد الرشید کا جو ہے اس کو کہتے ہیں کسے کا گھر, کسے گھر. ٹھیک ہے, وہاں پر کیس عبد الرشید کا جو مزار ہے وہ بھی ادھری موجود ہے. اور اسی طرح کوہ سلیمان پر حضرت سلیمان کا جو تخت ہے وہاں سجایا گیا تھا. حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں بلقیس جو ملکہ تھی, کون تھی؟ ملکہ بلقیس اس کا نام تھی. بلقیس جو تھی اس نے بھی اس ٹائم کا کیا کر لیا تھا؟ اس ٹائم کا جو اسلام, اس ٹائم کی جو مذہب تھی حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ کو, اس کو ایکسپٹ کر لیا تھا. آپ کتنے ٹائم تک زندہ رہے؟ آپ 53 ایئرز تک جو ہے زندہ رہے حضرت سلیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے, پھر آپ کے پاس آتا ہے حضرت یونس علیہ السلام. صاحب الحوض کہتے ہیں. کیا؟ صاحب الحوض. صاحب الحوض کیوں کہتے ہیں؟ صاحب الحوض اس لیے کہتے ہیں کہ 40 دن مچھلی کے پیٹ میں رہے. کتنے؟ 40 دن مچھلی کے پیٹ میں رہے. جب 40 دن مچھلی کے پیٹ میں رہے تو آپ کیا پڑھتے تھے؟ لا الہ الا انت سبحانک ان کنت من الظالمین. ٹھیک ہے, یہ دعا پڑھتے تھے, اس لیے آپ کو صاحب الحوض کہتے ہیں. آپ کو کیا کہا گیا ہے؟ آپ کو یوحنا کہا گیا ہے. کس کے اندر؟ تورات میں. تورات کس کے اوپر کتاب ہے؟ تورات جو ہے حضرت جو موسیٰ علیہ السلام کے اوپر جو کتاب وہ تورات تھا. آپ کو تورات میں یوحنا پکارا گیا ہے. کیا؟ یوحنا. ٹھیک ہے, اور حضرت یونس علیہ السلام جو ہے وہ کہاں پر پیدا ہو گئے تھے؟ وہ نینوا کے اندر. کون سا؟ نینوا کے اندر جو ہے وہ پیدا ہو گئے. نینوا کون سا؟ عراق اور شام کا جو شہر ہے اس کو نینوا کہتے تھے. آپ ادھر پیدا ہو گئے ہیں اور وہیں پر آپ کی کیا ہو گئی تھی؟ وہیں پر آپ جو ہے وہاں پر اس کو دفنایا گیا تھا, وہیں پر آپ کی فوت بھی ہو گئے تھے اور وہاں پر نینوا کے اندر پیدا بھی ہو گئے تھے. یہ حضرت یونس علیہ السلام کے حوالے سے تھا. ٹھیک ہے, اچھا, حضرت یونس علیہ السلام کے حوالے سے اتنا تھا. پھر حضرت عزیر علیہ السلام. حضرت عزیر علیہ السلام جو ہے اس کو کیا ہے؟ یہودی. کون؟ یہودی جو ہے اس کو کیا مانتے ہیں؟ اللہ کا بیٹا. کیا مانتے ہیں؟ اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. کون؟ جس طرح عیسائی کس کو مانتے ہیں؟ عیسائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اللہ کا بیٹا مانتے ہیں. یہ حضرت عزیر علیہ السلام جو ہے, حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کا بیٹا اس کو مانتے ہیں. اور حضرت عزیر علیہ السلام کو اس کا والد صاحب کا نام, جس طرح حضرت یونس علیہ السلام کا والد صاحب کا نام تھا متے. اچھا, متے حضرت یونس علیہ السلام. حضرت عزیر علیہ السلام کا والد کا جو نام تھا وہ آپ کے پاس حضرت عزیر علیہ السلام کا جو میرے سے بھول گیا تھا, اس کا والد صاحب کا نام ہے شرفا. کون؟ شرفا اس کا والد صاحب کا نام ہے. شرفا.
वालिद साहब का नाम है किसका, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम। यहूदी इसको अल्लाह का बेटा मानते हैं। अल्लाह ताला ने इसको 100 साल के लिए, क्या 100 साल के लिए आपको क्या कर दिया था, आपको फौतगी दी थी, 100 साल तक आप फौत हो गए थे, ठीक है। लेकिन फिर क्या हो गए, 100 साल के बाद आपको वापस क्या कर दिया, जिंदा कर दिया। 100 साल के बाद आपको क्या कर दिया, जिंदा कर दिया। 100 साल से पहले आप हाफिज थे। किसके हाफिज थे, वो आप जो है तौरात के हाफिज थे। किसके, तौरात के हाफिज थे। फिर आपको अल्लाह ताला ने 100 साल के लिए क्या कर दिया, जो है फौत कर दिया, यानी आपको 100 साल के लिए मरवाया था। फिर जब आप 100 साल के बाद वापस अल्लाह ताला ने आपको जिंदगी दे दी तो आप वापस जिंदा हो गए हैं। जब आप वापस जिंदा हो गए तो लोग जो है तौरात को भूल चुके थे, तो आपने तो तौरात को वापस लिखा और लोगों तक वापस पहुंचाया। ये हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के बारे में ये कहानी थी। अब देखिए कितनी हर एक चीज को मैं डिटेल से पढ़ा रहा हूँ, तो इंशाल्लाह ये इंपॉर्टेंट पॉइंट से जो मैंने पढ़ाए थे, इंशाल्लाह इसके हवाले से और कुछ खास का टाइम नहीं होगा, ठीक है। और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के हवाले से मैंने यही जितना भी था, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम। अब आपको जो एमसीक्यूज आएगा इंशाल्लाह आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। तो जब तक इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह दूसरे एमसीक्यूज या दूसरे इंपॉर्टेंट्स के लिए आप जब तक इंतजार करें। अल्लाह हाफिज।